नादरीन, एक वक्त था लॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में चकाचौंध थी। 24 घंटे धड़ाधड़ काम हो रहा था। अखबारों और रिसालों में फिल्मी हीरोइंस के पोस्टर छपते थे, उनकी खबरें लगती थी, बल्कि शोबिस के लिए अखबारों में अलग सफ़ात छापे जाते थे। फिर वक्त ने करवट ली और सारे हालात बदल गए। फिल्मी हीरोइन जिनके देखने के लिए मदाहों की लाइनें लगी रहती थी, सहाफ़ी उनसे बात करने के लिए कई कई दिन इंतजार करते थे, वो इंडस्ट्री से बिल्कुल गायब हो गईं। किसी को मालूम ही नहीं कि माजी की सुपरस्टार जिंदा भी हैं या नहीं। उनके बारे में किसी को मालूम नहीं कि वो कहाँ हैं और किस हाल में हैं। लेकिन हम आपको इन सुपरस्टार हीरोइंस के बारे में बताएंगे और बात करेंगे कि कौन कौन सी हीरोइंस कहाँ हैं और किस हाल में हैं। जरूर चुकावांगी जग मैया के जिन्हें तेरे सिर ते छां ते साडे सिर ते धुप रखी। जग माई दा वसे कोई रोवे ते कोई हंसे। नंबर 1, अंजुमन। अंजुमन लॉलीवुड इंडस्ट्री की सबसे बड़ी अदाकारा थी, जिसने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री को रोल किया। उन्होंने सुल्तान राय के साथ मिलकर पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री को नई जोहत पर पहुंचाया। लोग अंजुमन बेगम की एक झलक देखने के लिए लाइनों में लगे रहते थे। अखबारों और रिसालों में उनकी खबरें लगा करती थीं, जिनको लोग बहुत शौक से पढ़ते थे और अंजुमन बेगम की जिंदगी के बारे में जानने का इश्तियाक भी रखते थे। जब वो फिल्म इंडस्ट्री से बाहर हुई तो गुमनाम हो गई। अंजुमन ने जब फिल्म इंडस्ट्री छोड़ी और लंदन शिफ्ट हुई तो वो बिल्कुल खबरों से बाहर हो गई। उनके बारे में कोई खबर सुनने को नहीं मिलती थी। जब उनके शौहर मुबीन मलिक का इंतकाल हुआ तो उस वक्त उनके बारे में खबरें आईं। फिर उन्होंने लकी अली से शादी की, तब उनके बारे में खबरें लगी। लेकिन इस वक्त अंजुमन बिल्कुल गुमनाम हो चुकी हैं। उनके बारे में किसी को मालूम नहीं कि वो कहाँ हैं और किस हाल में हैं। वो पाकिस्तान में हैं या बैरून मुल्क हैं। वो मुकम्मल तौर पर पर्दे स्क्रीन से गायब हो चुकी हैं। लेकिन हम आपको बताते हैं कि अंजुमन बिल्कुल ठीक हैं। लाहौर में मुकीम है। उन्होंने अपने बच्चों की शादियां की, बल्कि दादी भी बन चुकी हैं। अंजुमन के पास लाहौर और लंदन दोनों जगहों पर घर मौजूद हैं। तो पाकिस्तान और बरतानिया आती जाती रहती हैं, लेकिन अभी वो अपनी फैमिली के साथ डिफेंस के इलाके में रिहाइश पजीर हैं। अकेले न जाना हमें छोड़ कर, तुम्हारे बिना नंबर 2, मलका जज्बात ज़ेबा बेगम। ज़ेबा बेगम ने जज्बात के जरिए कमाल अदाकारी की और ज़ेबा मोहम्मद अली की जोड़ी फिल्मी तारीख की सबसे कामयाब और खूबसूरत जोड़ी शुमार होती है। मोहम्मद अली जब तक हयात थे तब ज़ेबा बेगम उनके साथ फंक्शन में शरीक होती थी। लोग इनकी झलक देखने के लिए उनके फिरदौस मार्केट वाले घर के बाहर खड़े रहते थे। उनकी जोड़ी शोबिस की दुनिया में अली ज़ेब के नाम से मशहूर थी। जैसे ही मोहम्मद अली का इंतकाल हुआ वो मीडिया से गायब हो गईं, बल्कि मोहम्मद अली के बाद ज़ेबा बेगम किसी भी तकरीब में नजर नहीं आईं। चंद साल पहले उनके बारे में खबर आई कि ज़ेबा बेगम को दिल का आर्ज़ा लाहक हो गया है। वो इस्लामाबाद के अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। फिर खबर आई वो सेहतयाब होकर वापस लाहौर आ गई हैं। इसके बाद ज़ेबा बेगम मीडिया से मुकम्मल तौर पर गायब हैं, लेकिन वो बिल्कुल खैरियत से हैं। लाहौर में डिफेंस में अपनी फैमिली के साथ मुकीम हैं। उन्होंने अपनी बेटी की शादी कर दी है और आजकल अपने नवासे नवासियों को पाल रही हैं। सारी रात जागांगी, मैं सारी रात जगावांगी, मैं सारी रात जागांगी, मैं सारी रात जगावांगी। नंबर 3, बाबरा शरीफ। बाबरा शरीफ लॉलीवुड की मोम की देवी थी। वो हर वक्त चकाचौंध रोशनी और कैमरों के दरमियान रहती थी। उनकी खबरें और तस्वीरें जिस अखबार में लगती उसकी ज्यादा कापियां बिकना शुरू हो जाती थीं। बाबरा शरीफ के हुस्न की बात करें तो लोग उनको मुंह में उंगलियां दबाते देखते थे। वो उर्दू फिल्मों की कामयाब और सफ़े अव्वल की हीरोइंस में शुमार होती थी, लेकिन जैसे ही वो स्क्रीन से आउट हुई वो गुमनामी में चली गईं। उनके बारे में ना ही कोई खबर देखने को मिलती है, ना ही वो खुद किसी प्लेटफॉर्म पर नजर आती हैं। लेकिन हम आपको बताते हैं कि बाबरा शरीफ बिल्कुल ठीक और अशाश बशाश हैं। वो गुलबर्ग लाहौर में रिहाइश पजीर हैं। उन्होंने खुद को मसरूफ रखने के लिए शेर का बच्चा गोद ले रखा है, जिसको वो पाल रही हैं। चौधरी कासिम सारे जहान ले मर गए, पर तेरे लिए आज भी जिंदा माखिया ऐस हद पे खलो के जिद करेगा कि मां मर जा ते तेरी सौ मर जावांगी। नंबर 4, बहार बेगम। बहार बेगम का फनी सफर फिल्मी हीरोइंस के तौर पर शुरू हुआ और सुल्तान राय की मां के तौर पर इख्तिताम पजीर हुआ। उन्होंने सुल्तान राय की मां बनकर फिल्मों में मां के किरदार को अमर कर दिया। बहार बेगम के बारे में मशहूर है कि जब वो फिल्मों में काम कर रही थी तो रात गए तक सेट पर मौजूद होती थी और हर रोज किसी न किसी अखबार में इनके बारे में खबर या उनका कोई डायलॉग छपता था। लेकिन जैसे ही वो फिल्मी स्क्रीन से गायब हुई, उनके बारे में किसी को मालूम नहीं कि वो कहाँ हैं और किस हाल में हैं।
ایک مقامی چینل نے ان کے بارے میں ایکسکلوسیو سٹوری بنائی تھی کہ بہار بیگم شدید بیمار ہیں اور امریکہ کے اسپتال میں زیر علاج ہیں، جہاں سے ان کے بارے میں اچھی خبریں سامنے نہیں آ رہی ہیں، بلکہ وہ کوما کی حالت میں ہیں۔ ان کی طبیعت دن بدن خراب ہو رہی ہے۔ ابھی بھی ان کی حالت اس طرح ہے کہ وہ کوما کی حالت میں ہیں۔ نمبر 5 پہ ہے سنگیتا۔ سنگیتا ماضی کی خوب روح اداکارہ ہیں۔ انہوں نے لازوال فلموں میں کام کیا۔ 2 بہنوں کی خوبصورت جوڑی کویتا اور سنگیتا نے فلم انڈسٹری میں الگ مقام بنایا۔ کویتا تو فلم انڈسٹری چھوڑنے کے بعد امریکہ منتقل ہو گئی، لیکن میڈم سنگیتا فلم انڈسٹری کی زبونحالی کے بعد ڈرامہ انڈسٹری کی طرف آ گئیں۔ میڈم سنگیتا نے فلم انڈسٹری کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کرانے کی کوشش کی، لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکیں۔ وہ آج کل اپنی فیملی کے ساتھ کراچی میں مقیم ہیں۔ میڈم سنگیتا بھی مکمل طور پر صحت مند ہیں اور اپنے پوتے پوتیوں کے ساتھ ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہی ہیں۔ نمبر 6 شبنم۔ شبنم بنگال بیوٹی آف لالی ووڈ، جس نے فلم انڈسٹری میں خوب نام کمایا۔ شبنم بیگم حسن کی دیوی تھیں اور انہوں نے فلم انڈسٹری کو لازوال فلمیں دی۔ شبنم بیگم جب پاکستان میں کام کر رہی تھی تو ایک جھلک کے لیے تو لوگ ان کے دیوانے رہتے تھے۔ ان کے فلمی پوسٹر نوجوانوں کی کمرے کی زینت ہوتے تھے۔ سقوط ڈھاکہ کے بعد شبنم بیگم بنگلہ دیش سدھار گئیں، جس کے بعد وہ منظر عام سے غائب ہو گئیں اور کچھ عرصہ قبل پاکستان ٹی وی ڈراموں کے مقبول چینل کے ایوارڈ کی تقریب میں منظر عام پر آئیں اور ماضی کے خوبصورت ہیرو ندیم کے ساتھ ایک گانا ریکارڈ کرا کر ناظرین کی پرانی یادوں کو تازہ کیا۔ اس وقت وہ خیر و عافیت کے ساتھ ہیں اور بنگلہ دیش میں اپنی فیملی کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہی ہیں۔ کچھ دیر تو رک جاؤ برسات کے بہانے۔ نمبر 7 بندیا۔ بندیا ڈانسنگ کوئین آف لالی ووڈ کہلائی جاتی تھی۔ انہوں نے 1980 کی دہائی میں فلموں میں ایٹم نمبر کر کے اپنی جگہ بنائی۔ انہوں نے 80 کی دہائی میں فلموں میں ایٹم نمبر کر کے اپنی جگہ بنائی تھی، جس کے بعد وہ کئی فلموں میں بطور ہیروئن بھی آئیں۔ بندیا کی تصویریں اخبار کے کور پیج پر لگتی تھیں۔ بندیا نے کیریئر کے عروج کے دوران شادی کی، شوہر کی وفات کے بعد دوبارہ شوبز میں آ گئیں، جہاں انہوں نے اثر نذیر سے دوبارہ شادی کی جو ناکام ہو گئی۔ اس کے بعد بندیا مکمل طور پر امریکہ منتقل ہو گئی ہیں، جہاں انہوں نے تیسری شادی ڈاکٹر ظفر ابراہیم سے کی۔ بندیا اس وقت مکمل طور پر سکرین سے غائب ہیں، لیکن وہ صحت مند ہیں اور اپنی زندگی خوش و خرم امریکہ میں گزار رہی ہیں۔ زندگی تماشا بنی، دنیا تحسا بنی، کتے بھی نہ پیار ملے۔ نمبر 8 افشاں قریشی۔ افشاں قریشی بھی پاکستان فلم انڈسٹری میں ایٹم گرل رہیں۔ انہوں نے انڈسٹری میں ہیروئن کے طور پر سفر شروع کیا، جس کے بعد وہ ڈراموں میں نظر آئیں۔ افشاں قریشی کے بیٹے فیصل قریشی اس وقت پاکستان شوب انڈسٹری میں چھائے ہوئے ہیں۔ افشاں قریشی چند سال پہلے تک ڈراموں میں کام کرتی رہیں، لیکن ابھی مکمل طور پر فلم انڈسٹری سے باہر ہیں۔ افشاں قریشی مکمل طور پر صحت مند ہیں اور فیصل قریشی کے بچوں کے ساتھ زندگی گزار رہی ہیں۔ بڑی مہربانی تشریف لے کے آئے جے، گردن کی اڑی نساں بڑے دن دائیں جے۔ نمبر 9 زمرد بیگم۔ زمرد بیگم نے اپنی خوبصورتی اور ڈانس سے وہ مقام حاصل کیا جو بہت کم ہیروئنز کے نصیب میں آتا ہے۔ انہوں نے لالی ووڈ میں وہ مقام حاصل کیا جس کی مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے کیریئر کے عروج پر معروف اداکار شاہد کے ساتھ شادی کی، جس کی ان سے ایک بیٹی ہوئی۔ زمرد کی یہ شادی ناکام ہو گئی، جس کے بعد زمرد نے شوبز میں کام کر کے بیٹی کو پالا۔ زمرد بیگم نے دوسری شادی خالد مختار سے کی، جس نے ان کی بیٹی کو اپنا نام دیا۔ زمرد کی خالد مختار سے کوئی اولاد نہ تھی۔ رابعہ کی شادی کے بعد یہ جوڑا لاہور کے پوش علاقے میں رہائش پذیر ہے۔ اگر زمرد کی صحت کے بارے میں بات کریں تو وہ بالکل ٹھیک اور حشاش بشاش ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ماضی کی ہیروئن جن کا لالی ووڈ میں سکہ چلتا تھا، مگر آج کل گمنامی کی زندگی گزار رہی ہیں۔ اگر آپ ماضی کی کسی ہیروئن کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں اس کا نام لکھیں، آپ کو معلومات فراہم کر دی جائیں گی۔